कहानी की शुरुआत करते हैं। मैं पुलिस इंस्पेक्टर था और मेरे सामने बैठी हुई औरत मुझे कहीं से भी हत्यारी नहीं लग रही थी। उस पर इल्जाम था कि उसने अपनी सास को खाने में जहर देकर मार डाला है। मैं भी उसे पूछताछ करने ही वाला था कि मुझे अफसर का फोन आया। उसने कहा कि इस औरत को कातिल साबित कर दो, मैं तुम्हें 50 लाख रुपए देने के लिए तैयार हूँ। मैं हैरान था। तभी उस औरत ने मुस्कुराकर ऐसी बात कही कि मेरे होश उड़ गए, क्योंकि मैं खामोशी से अपने कमरे में बैठा हुआ था। अभी कुछ देर पहले जो मेरे साथ हुआ था मैं भूल नहीं सकता था। मेरी पत्नी मुझसे नाराज होकर चली गई थी, सिर्फ इस वजह से कि मैं घर पर वक्त नहीं दे पा रहा था। कुछ ही लम्हे बीते थे कि मेरा मोबाइल फोन बज उठा। मैंने फोन की तरफ देखा तो थाने से कॉल आ रही थी। जिस दिन से मैंने आंखें बंद की थी, इस नौकरी ने मुझसे मेरा परिवार छीन लिया था। मुझे मालूम था कि मेरी पत्नी इतनी आसानी से अब राजी नहीं होगी और उसने साफ कह दिया था कि मैं तुमसे तलाक लूंगी, क्योंकि तुम्हारे जैसे इंसान के साथ रहना मेरे बस की बात नहीं है। तुम्हारे लिए सिर्फ तुम्हारी नौकरी ही अहम है। पत्नी बच्चे जाएं भाड़ में। भगवान ने मुझे सिर्फ एक बेटे का तोहफा दिया था और हम दूसरे की तैयारी में दिन रात मेहनत कर रहे थे। लेकिन न जाने क्यों मेरी पत्नी का व्यवहार अचानक ही बदल गया था। मैंने अपनी तमाम सोचों को झटक कर फोन रिसीव किया। अभी मैंने हेलो ही कहा था कि हवलदार की आवाज गूंजी, साहब आप जल्दी से थाने पहुंच जाइए, कुछ देर में डीएसपी साहब आ रहे हैं। उन्होंने सख्ती से कहा है कि आपको थाने में ही होना चाहिए। हवलदार की बात सुनकर मैं फौरन खड़ा हो गया और हैरानी से बोला, लेकिन क्यों? डीएसपी साहब को तो अभी आना नहीं था, वे तो अगले हफ्ते आने वाले थे। इस पर वह बोला, सर एक अपराधी आई है, न जाने कौन है, उसे अंदर बंद कर दिया गया है। शायद उसी का केस आपसे चर्चा के लिए आएंगे। उसकी बात सुनकर मैंने कहा ठीक है कहा और फोन काट दिया। कुछ सोचकर मैंने पत्नी को कॉल किया, मगर उसने तुरंत मेरी कॉल काट दी। अचानक जिंदगी इतनी मुश्किल हो जाएगी, इसका मैंने कभी अंदाजा भी नहीं लगाया था। मैं फौरन थाने की तरफ निकल पड़ा। पत्नी को मनाना मुश्किल था, लेकिन फिलहाल मैं अपनी नौकरी दांव पर नहीं लगा सकता था। अगर नौकरी चली जाती तो मैं अपने घर का चूल्हा कैसे जलाता? यह बात मेरी पत्नी को समझ ही नहीं आ रही थी। थोड़ी ही दूरी तय करने के बाद मैं थाने पहुंच गया। दरवाजे पर खड़े हवलदार ने मुझे देखते ही सलाम किया और बोला, साहब डीएसपी साहब आपके ऑफिस में बैठे आपका इंतजार कर रहे हैं। उसकी बात सुनकर मैंने आंखें बंद कर ली। मुझे मालूम था कि अब बिना वजह उनकी ढेरों बातें सुनने को मिलेंगी और मैं इस समय इतना परेशान था कि किसी से बात करने का भी मन नहीं कर रहा था। मैंने बस गर्दन हिलाई और चुपचाप अपने कमरे की ओर बढ़ गया। जैसे ही अंदर दाखिल हुआ तो वो तंज भरे लहजे में बोले, हाँ हाँ जनाब, आपके लिए तो हम बैठे हैं, क्या आपको फुर्सत हो तो हम बात करें? मैंने तुरंत उन्हें सलामी दी और बोला, सर माफ कीजिए, एक निजी काम में फंस गया था, आप बैठिए, अब हम बात शुरू करते हैं। आप पहले कुछ लेंगे? जिस पर वो बोले, बहुत कुछ ले लिया है, तुम्हारा थाना नहीं बल्कि चिड़ियाघर है। अभी थोड़ी देर पहले आया था तो तुम्हारी पत्नी यहाँ हंगामा कर रही थी। अपने घर के मामले अपने तक ही सीमित रखो, समझे? मैं हैरानी से उन्हें देखता हुआ बोला, क्या मतलब? मेरी पत्नी यहाँ आई थी? वो बोले, तुम मुझसे पूछ रहे हो या मुझे बता रहे हो? मैं चुप हो गया और कहा, सर हमारी थोड़ी देर पहले लड़ाई हो गई थी। खैर मैं मामला सुलझा लूंगा। आप बताइए किस केस पर चर्चा करनी है? वो गंभीर होते हुए बोले, बैठो प्रमोद, मुझे तुमसे बहुत जरूरी बात करनी है। मैंने गहरी सांस ली और अपनी कुर्सी संभाल ली। फिर उन्होंने बैग से एक फाइल निकालकर मेरी ओर बढ़ाई और बोले, इस औरत का नाम मोनिका त्रिपाठी है, उम्र 34 साल। ऊपर से आदेश है कि किसी भी तरह से कातिल साबित करके फांसी तक पहुंचाना है, वरना बड़ा मसला खड़ा हो जाएगा। मैं चौंक कर बोला, क्या मतलब? ऐसा क्यों? हम किसी बेगुनाह को कातिल कैसे बना दें? मैंने फाइल खोली तो सामने ही एक मासूम लड़की की तस्वीर थी, जिसे देखकर कहीं से भी नहीं लगता था कि वो कातिल है। तभी साहब बोले, मेरी बात ध्यान से सुनो, उल्टे सीधे सवाल करने की जरूरत नहीं है। इस औरत पर भारी इनामी रकम रखी गई है, जो गुप्त रूप से उस इंस्पेक्टर को मिलेगी जो यह काम करेगा। मैंने तुम्हारा चुनाव किया है, इनाम की रकम हम दोनों आपस में बराबर बांटेंगे। तुम मुजरिम से अपराध कबूल करवाने में माहिर हो, अब तुम्हें किसी भी तरह इस औरत से बयान लेना होगा। अगर तुमने ऐसा कर लिया तो तुम्हें अच्छी खासी रकम मिलेगी, जिससे तुम बेहतरीन जिंदगी गुजार सकते हो। उनकी बात सुनकर मैं अनायास बोल पड़ा,
सर, यह तो रिश्वत है और गलत बात है। जिस पर वो तुरंत बोले, रिश्वत है या नहीं, इस पर मत सोचो, सिर्फ अपने मकसद पर ध्यान दो। मैं तुम्हें आदेश दे रहा हूँ, जो कहा गया है उसी पर गौर करो। इतना कहकर वो अपनी जगह से उठे और मुझे देखते हुए बोले, 24 घंटे के अंदर मुझे अच्छी खबर चाहिए, और हाँ, अपने निजी मामले जल्द सुलझा लो। अगर यह बात हेडक्वार्टर तक पहुंच गई तो तुम्हारी बदनामी होगी और तुम्हें सस्पेंड भी किया जा सकता है। इसलिए अपनी पत्नी को समझा दो कि घर के जो भी मामले हैं उन्हें घर की 4 दीवारी के भीतर ही सुलझाया जाए, या फिर बाहर किसी रेस्टोरेंट में बैठकर, लेकिन थाने आने की कोई जरूरत नहीं। उनकी यह बात सुनकर मैं फौरन अपनी जगह से खड़ा हुआ और उन्हें सलाम किया। वो सिर हिलाकर अपना बैग उठाए चले गए। मैंने गहरी सांस ली और कुर्सी से टेक लगाकर बैठ गया। मेरे अपने झमेले पहले ही मेरे सिर पर सवार थे और अब एक नई मुसीबत मेरे ऊपर डाल दी गई थी। पता नहीं उस मासूम से ऐसा कौन सा गुनाह हो गया था जो बिना वजह उसे कातिल ठहराया जा रहा था। कुछ देर में खामोशी से अपने केबिन में बैठा इन्हीं बातों के बारे में सोचता रहा और फिर मोबाइल उठाकर अपनी पत्नी को फोन मिलाया। घंटी जाती रही लेकिन दूसरी तरफ से कोई जवाब नहीं मिला। मैंने मोबाइल बंद करके एक तरफ रख दिया। मेरे कदम अपने आप रिमांड की रूम की ओर बढ़ चले। कमरे से बाहर निकलते ही मैंने हुक्म दिया कि उस लड़की को रिमांड रूम में लाया जाए। कुछ देर बाद मैं रिमांड रूम के दरवाजे पर था। अब मैं उस लड़की से मिलने वाला था जिस पर यह इल्जाम लगाया गया था। दरवाजा खोलकर मैं अंदर दाखिल हुआ तो सामने वो सिर झुकाए बैठी थी। उसने सफेद सलवार कमीज पहन रखी थी और लाल दुपट्टा सिर पर था। सिर झुकाए वो वाकई मासूम लड़की लग रही थी। अंदर जाते ही मैंने गुस्से से अपनी लाठी टेबल पर पटकी। मैं उस पर धाक जमाना चाहता था ताकि वो पहले ही सहम जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उसने खामोश निगाह से मेरी ओर देखा और सीने पर हाथ बांधकर संजीदगी से मुझे देखने लगी। मैंने उसे देखते हुए बोला, सीधी होकर बैठो, मेरे सामने अकड़ दिखाने की जरूरत नहीं है। अभी 2 मिनट में तुम्हारा दिमाग दुरुस्त कर दूंगा। मेरी बात सुनकर वो बड़ी सादगी से बोली, मेरा दिमाग पहले ही दुरुस्त है, आपने मुझे यहाँ क्यों बुलाया है? बस इतना बताइए। मैं झल्ला कर बोला, कत्ल करती हो और ऊपर से ड्रामा करती हो, शर्म आनी चाहिए तुम्हें। मेरी बात सुनते ही वो फौरन बोली, किसका कत्ल किया है मैंने? क्या आपके पास कोई सबूत है? वो लड़की पढ़ी लिखी मालूम हो रही थी। अचानक मुझे झटका सा लगा। मैं अपनी उलझनों में इतना फंसा हुआ था कि डीएसपी साहब से यह पूछना ही भूल गया था कि आखिर कत्ल हुआ किसका है और इस लड़की को किसके कत्ल के जुर्म में लाया गया है, और अब जो इतनी बड़ी रकम की बात हो रही है वो मुझे कौन देगा? कुछ पल के लिए मैं बिल्कुल स्तब्ध रह गया। मैं भी खड़ा ही होने वाला था कि तभी मेरा मोबाइल बज उठा। स्क्रीन पर डीएसपी साहब का नंबर चमक रहा था। कॉल रिसीव करते ही वो बोले, 50 लाख की रकम की ऑफर आई है, तुम इस लड़की को हर हाल में कातिल साबित कर दो। वो और कुछ कहते उससे पहले ही मैं बोला, सर 1 सेकेंड, मुझे आपसे बात करनी है। मगर वो झुंझलाकर बोले, तुम मामला संभाल लो, मैं भी बहुत व्यस्त हूँ, बाद में बात करता हूँ, मुझे एक मीटिंग अटेंड करनी है। यह कहकर उन्होंने कॉल काट दिया। मैंने एक नज़र पलटकर उस लड़की को देखा। मैं कुछ कहता उससे पहले ही वो गंभीर निगाह से मुझे देखते हुए बोली, उम्मीद नहीं थी एसपी साहब कि आप इतने लापरवाह होंगे। आपको यह तक नहीं पता कि मैंने किसका कत्ल किया है और मुझे किस जुर्म में यहाँ लाया गया है। हमारे पुलिस अफसर कितने लापरवाह हैं, मैंने कभी कल्पना भी नहीं किया था। मैं कुछ कह पाता उससे पहले ही उस लड़की ने जो बात बोली उसे सुनकर मैं दंग रह गया। मैं फौरन उसकी तरफ बढ़ा और उसे देखते हुए बोला, तुम्हें इतनी निजी बात कैसे मालूम? जबकि वो बेकाबू होकर बोली, बेहतर होगा कि आप पहले जाकर असली कातिल को पकड़ें, उसके बाद मेरे पास आना। अगर मेरे साथ नाइंसाफी करने की जरूरत भी की तो याद रखना कि तुम्हारी वर्दी भी नहीं रहेगी और तुम यहाँ खड़े होने के काबिल भी नहीं रहोगे। अब दफा हो जाओ यहाँ से। मैं उसे फटी फटी निगाहों से देख रहा था। मुझे बिल्कुल यकीन नहीं आ रहा था कि मेरा इतना निजी मामला उसे मालूम होगा।
میں گھبرا کر اپنا چہرہ چھپاتا ہوا ریمانڈ روم سے سیدھا اپنے کیبن میں آیا۔ کچھ دیر تک میں بے چینی کی حالت میں ادھر ادھر ٹہلتا رہا اور پھر فوراً پانی کا گلاس اٹھا کر اپنے ہونٹوں سے لگا لیا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس سچ کے بارے میں صرف مجھے اور میری پتنی کو ہی پتا ہے۔ آج تک میں نے یہ بات اپنی ماں تک کو بھی نہیں بتائی۔ پھر اس عورت کو یہ کیسے معلوم ہوئی؟ کیا میری پتنی سے جانتی ہے؟ اچانک اس خیال نے مجھے بے چین کر دیا۔ میں نے فوراً اپنی ٹوپی اٹھائی، گاڑی کی چابی لی اور سیدھا باہر نکل پڑا۔ اب اپنی پتنی سے ملاقات کرنا بے حد ضروری ہو گیا تھا۔ لڑائی جھگڑا میں بھول چکا تھا۔ اگر میرا یہ نجی معاملہ سوشل میڈیا پر یا کسی بڑے افسر کو معلوم ہو گیا تو واقعی سماج میں میری کوئی عزت نہیں رہے گی۔ مجھ سے میری وردی بھی چھن جائے گی اور میرا نام بھی بدنام ہو جائے گا۔ مجھے کسی دفتر میں نوکری تک نہیں ملے گی۔ یہ سوچ کر ہی میرے ماتھے پر پسینہ آ گیا۔ میں گھبراہٹ میں 200 کی رفتار سے گاڑی چلا رہا تھا۔ کہنے کو میں پولیس آفیسر تھا، مجھے بھی ٹریفک کے قانون توڑنے کا حق نہیں تھا، مگر اس وقت میری حالت ایک ایسے انسان جیسی ہو گئی تھی جس کے پاس کوئی راستہ نہیں بچا تھا، چاروں طرف صرف کھائی ہی کھائی تھی۔ لمبا سفر طے کرنے کے بعد میں اپنے سسرال پہنچا۔ میں نے ڈور بیل بجائی تو میری سالی نے دروازہ کھولا۔ اسے دیکھتے ہی میں نے فوراً کہا، تمہاری بہن کہاں ہے؟ وہ سر ہلا کر بولی، دیدی تو یہاں آئی ہی نہیں۔ کیوں جیجو، کچھ ہوا ہے کیا؟ میں فوراً بولا، جھوٹ مت بولو، کہاں ہے تمہاری دیدی؟ اندر ہی ہے نا؟ میں نے اپنی سالی کو ایک طرف دھکیلا اور گھبراہٹ میں اندر داخل ہو گیا۔ گھر کے بھیتر آتے ہی میں زور زور سے چلانے لگا، وشاکھا باہر آؤ، مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ کہاں ہو تم؟ لیکن وہ سچ مچ اس گھر میں موجود نہیں تھی۔ باتھ روم، سارے کمرے، یہاں تک کہ چھت تک میں نے دیکھ لیا، مگر وہ کہیں نہیں ملی۔ میری ساس بھی اپنے کمرے سے باہر آ گئی اور مجھے اتنی پریشانی میں دیکھ کر بولی، کیا ہوا داماد جی؟ سب خیریت تو ہے؟ کہاں ہے میری بیٹی؟ میں غصے سے بولا، ہم دونوں کا جھگڑا ہو گیا تھا اور وہ لڑ کر آپ کے گھر آئی ہوگی، مگر وہ تھانے پہنچ گئی۔ اس کے بعد کیا وہ یہاں نہیں آئی؟ جبکہ وہ بولی، صبح سے اس کا نہ تو کوئی فون آیا ہے اور نہ ہی ہماری اس سے کوئی بات ہوئی ہے، وہ یہاں بالکل نہیں آئی۔ ان کی بات سن کر میری پریشانی اور بڑھ گئی۔ مجھے ہر حال میں اپنی پتنی سے ملاقات کرنی تھی، ورنہ سب کچھ تباہ ہو سکتا تھا۔ آخر اس لڑکی تک میرا راز کیسے پہنچا؟ میں نے فوراً اپنی سالی کی طرف دیکھا اور گھبراہٹ میں بولا، تم اپنی بہن کو فون کرو اور پوچھو کہ وہ کہاں ہے۔ اس نے سر ہاں میں ہلایا اور موبائل لینے کمرے میں چلی گئی۔ میں پھر اپنا سر تھام کر لیونگ روم میں بیٹھ گیا۔ تبھی میری ساس میرے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی، بیٹا پریشان مت ہو، وہ مل جائے گی۔ تم اتنی ٹینشن کیوں لے رہے ہو؟ کوئی بات ہوئی ہے کیا؟ لیکن میں انہیں جواب تک نہیں دے پایا اور میری حالت سچ مچ ایسی ہو رہی تھی جیسے میں ابھی یہیں گر کر مر جاؤں گا۔ زندگی اتنی مشکل ہو سکتی ہے میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ اب مجھے افسوس ہونے لگا کہ میں نے اپنی زندگی کا اتنا گہرا راز اپنی پتنی کو بتایا ہی کیوں۔ کچھ ہی دیر بعد میری سالی اپنا موبائل لے کر باہر آئی اور میری آنکھوں کے سامنے ہی اپنی بہن کو فون ملانے لگی۔ گھنٹی جا رہی تھی لیکن اس کی بہن فون نہیں اٹھا رہی تھی۔ مجھے سانس لینے میں تکلیف محسوس ہونے لگی۔ میں نے ترنت اپنے ایک جانکار کو فون کیا جو آرام سے لوگوں کی لوکیشن نکال لیتا تھا۔ میں نے اسے نمبر دے کر کہا کہ جلد سے جلد اس کی لوکیشن نکالو، مجھے وہاں پہنچنا ہے۔ کچھ ہی دیر میں اس نے مجھے لوکیشن بھیج دی اور تاکید بھی کی کہ صاحب آپ اس طرف مت جائیے گا، نہ جانے کیوں ہمیں خطرہ محسوس ہو رہا ہے، وہاں چاروں طرف سنسان سڑک ہے، آپ کی پتنی وہاں کیوں جائے گی؟ یقیناً اس کا موبائل وہیں ہے اور اس نے کچھ نہ کچھ ایسا ضرور کیا ہے جس کی وجہ سے وہ غائب ہوئی ہے۔ لیکن میں نے اسے ڈانٹ کر اپنی جیپ نکالی اور اسی راستے کی طرف چل دیا جس کی لوکیشن مجھے بھیجی گئی تھی۔ گاڑی چل رہی تھی لیکن راستہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ لمبی دوری طے کر کے میں سنسان سڑک پر پہنچا۔ جیسے ہی گاڑی سے اتر کر موبائل ہاتھ میں لیا تو سامنے سڑک کی طرف سگنل آ رہا تھا۔ میں ترنت وہاں پڑ گیا مگر اگلے ہی پل سر پکڑ کر زمین پر بیٹھ گیا۔ میری پتنی کا موبائل وہاں پڑا تھا لیکن وہ خود وہاں نہیں تھی۔ میرے آدمی نے بالکل ٹھیک کہا تھا، میری پتنی ایسا کیوں کر رہی تھی؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میرا بیٹا بھی اس کے پاس ہی تھا۔ اچانک دل میں خیال آیا، کہیں میری پتنی اور بچہ کسی مشکل میں تو نہیں ہے۔ یہ سوچ کر میں نے موبائل اٹھایا اور سیدھا تھانے کی طرف بڑھ گیا۔
कुछ तो गड़बड़ थी और यह गड़बड़ उस मोनिका नाम की औरत से जुड़ी लग रही थी, जिसे आज थाने में कातिल कहकर लाया गया था। मैं फौरन अपने केबिन में आया और उसकी फाइल खोली, क्योंकि उसी से पता चल सकता था कि उसने कत्ल किसका किया है। जब मैंने नाम पढ़ा तो सिर पकड़कर बैठ गया। उसे तो कमिश्नर के बेटे के कत्ल के इल्जाम में लाया गया था। कुछ पल के लिए मेरी सांसें थम गईं। यानी मामला उतना आसान नहीं था जितना नजर आ रहा था। मैं कुछ देर तक खामोश बैठा रहा। अब मुझे अपनी पत्नी की चिंता घेरने लगी थी। कुछ देर बाद डीएसपी साहब का फोन आया। मैंने कॉल रिसीव की तो उन्होंने कहा, हाँ, तुम पूछ रहे थे कि कत्ल किसका हुआ है। दरअसल कमिश्नर के बेटे का कत्ल हुआ है, लेकिन इसे अभी गुप्त रखा गया है। पता चला है कि कत्ल किसी और ने किया है, लेकिन कमिश्नर चाहता है कि इसका इल्जाम इस लड़की पर लगे। क्यों, यह हमें समझ नहीं आ रहा, मगर कमिश्नर का कहना है कि हर हाल में इसी को दोषी ठहराना है। उनकी बात सुनकर मैं तुरंत बोला, सर, मेरी पत्नी और बच्चा न जाने कहाँ गायब हो गए हैं। थाने से निकलने के बाद उनका कुछ पता नहीं। मैंने लोकेशन निकाली, मगर वो भी एक सुनसान सड़क की तरफ थी, जहाँ पर मेरी पत्नी का मोबाइल पड़ा मिला। सर, मुझे बहुत घबराहट हो रही है। मुझे लगता है कि इस केस का मेरी पत्नी से भी कोई रिश्ता है। आज अचानक उसका झगड़ा करना और फिर मोनिका का आना, कुछ न कुछ कनेक्शन जरूर है। इस पर डीएसपी साहब बोले, उल्टी सीधी बातें मत करो, तुम्हारी पत्नी झगड़ा करके गई है, यकीनन अपनी किसी दोस्त या माँ के घर गई होगी। मैंने कहा, सर, मैं ससुराल भी गया था, लेकिन मेरी पत्नी वहाँ भी नहीं है। सर, प्लीज, मोनिका का केस बाद में देख लेंगे, लेकिन मुझे मेरी पत्नी और बच्चा सही सलामत चाहिए। अगर उन्हें कुछ हो गया तो मैं कहीं का नहीं रहूंगा। मेरी फैमिली में सिर्फ यही 2 लोग हैं। मेरी बात सुनकर डीएसपी साहब बोले, हम तुम्हारी बात समझते हैं, मगर खुद सोचो, अगर हमने कमिश्नर का केस नहीं संभाला तो हमारी शामत आ जाएगी। तुम अभी मोनिका के केस पर ध्यान दो, हम अंदरूनी तौर पर तुम्हारी पत्नी का पता लगाने की कोशिश करते हैं। यह कहकर उन्होंने जान छुड़ाने वाले अंदाज में फोन काट दिया, जबकि मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मैं अपनी पत्नी से गाफिल नहीं हो सकता था। वो मेरी पत्नी थी, मेरे बच्चे की माँ थी। दिल ही दिल में मुझे एहसास होने लगा था कि मेरी पत्नी और औलाद दोनों खतरे में हैं। यह सोचकर मैं हवालात की ओर बढ़ा, क्योंकि अब मोनिका ही थी जो सच उजागर कर सकती थी। वही सब जानती थी। अगर उसे मेरा इतना निजी राज मालूम है तो यकीनन उसे यह भी पता होगा कि मेरी पत्नी और बच्चा कहाँ हैं। वो कोई साधारण औरत नहीं लग रही थी। कमिश्नर आखिर उस पर इल्जाम क्यों लगाना चाहता था, और वो इतनी टेंशन के बावजूद इतनी सुकून में क्यों थी? जरूर इस लड़की में कुछ खास था। जब मैं हवालात में दाखिल हुआ तो वो मुझे देखकर खड़ी हो गई। मैंने कहा, मोनिका, अगर तुम चाहती हो कि मैं तुम्हें महफूज बाहर निकाल दूं और तुम्हें कातिल ना ठहराऊं, तो बस मुझे बता दो, मेरी पत्नी और मेरा बेटा कहाँ हैं। तुम जानती हो, क्योंकि मेरा यह सच सिर्फ मेरी पत्नी को पता था और वही तुम तक पहुंचा है। उसने सिर हिलाकर कहा, हाँ, तुम्हारी बात सही है। तुम्हारा राज मुझे तुम्हारी पत्नी ने ही बताया था, मगर मुझे बखुदा नहीं मालूम कि वो इस वक्त कहाँ है। मैंने गुस्से में उसका हाथ पकड़कर दीवार से लगा दिया और कहा, झूठ मत बोलना, वरना जान से मार दूंगा। तुम्हारा सुकून भरा अंदाज बता रहा है कि तुम सब जानती हो। सच बताओ, मेरी पत्नी और बच्चा कहाँ हैं? वो धीमे से मुस्कुराई और बोली, अगर सच जानना चाहते हो और उन्हें महफूज पाना चाहते हो तो डीएसपी से कहो मुझे कातिल न ठहराए, बल्कि सच का साथ दो, सबूत इकट्ठा करो और कमिश्नर को कानून के मुताबिक सजा दिलवाओ, क्योंकि उसके बेटे की कातिल मैं नहीं बल्कि वही है। मैं बोला, अगर मैंने ऐसा किया तो डीएसपी यह केस किसी और अफसर को दे देगा और मैं फंस जाऊंगा। बेहतर है तो मेरे पत्नी बच्चे को छोड़ दो। वो बोली, अगर मैंने पहले ही हार मान ली तो मुझे सिर्फ फांसी मिलेगी, लेकिन अगर तुम्हें मोहरा बनाऊंगी तो मैं भी बच सकती हूँ और तुम्हारा राज भी राज रहेगा। उसकी समझदारी देख मैं कुछ पल खामोश रहा और कहा, मुझे समझ नहीं आ रहा, भले मैं सबूत जुटा भी लूं, डीएसपी उन्हें जला देगा क्योंकि मामला कमिश्नर का है। मेरी बात समझो, मैं हाथ जोड़ता हूँ, मेरा बच्चा बहुत छोटा है,
اس کے ساتھ ایسا مت کرو کہ اس کی زندگی تباہ ہو جائے۔ اس نے سر نگار میں ہلا دیا اور بولی، فی الحال تم ہی مجھے بچا سکتے ہو۔ میں نے خود کہا تھا کہ میرا کیس تمہیں ہی دیا جائے، کیونکہ تم رشوت لینے سے ڈرتے ہو، کسی بے گناہ کو گنہگار ٹھہرانے سے خوف کھاتے ہو اور ایمانداری سے اپنی ڈیوٹی نبھاتے ہو۔ اس لیے میں نے تمہارا چناؤ کیا ہے اور کمشنر کو یہ چنوتی دی ہے کہ میں جلد ہی رہا ہو کر دکھاؤں گی اور اسے بھی حوالات کے اندر کرواؤں گی۔ اس لیے بہتر ہوگا کہ تم میرے ساتھ سہیوگ کرو، ورنہ تمہاری زندگی برباد ہو جائے گی۔ اگر میں تمہاری پتنی اور تمہارے بیٹے کو غائب کروا سکتی ہوں تو یہ بھی یاد رکھنا کہ تمہارا یہ نجی معاملہ میں سوشل میڈیا پر بھی اچھال سکتی ہوں، پھر تم نہ بچو گے، نہ تمہاری یہ وردی اور نہ ہی تمہاری پتنی اور بیٹا۔ اس عورت کی بات سن کر میں ہکا بکا رہ گیا تھا۔ میرا من کر رہا تھا کہ اس کا گلا دبا دوں، لیکن اس وقت میں بے حد مجبور تھا۔ میرے ہاتھ بندھے ہوئے تھے، میری پتنی اور میرا بیٹا اس کے پاس تھے اور میں کچھ بھی کر نہیں سکتا تھا۔ میں بے مطلب بہت بڑی مصیبت میں پھنس چکا تھا۔ آج کا دن ہی میرے لیے منحوس ثابت ہوا تھا۔ وقت دھیرے دھیرے گزرتا جا رہا تھا۔ میں نے چاروں طرف ہاتھ پاؤں مارے، تھانے کے سبھی سپاہیوں کو بھی کھڑا کیا، مگر کسی کو بھی میرے بچے اور میری پتنی کا کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا۔ سب نے ہاتھ کھڑے کر دیے تھے، کیونکہ کوئی ثبوت ہی نہیں تھا جسے یہ ثابت ہوتا کہ میرا بچہ اور میری پتنی کہاں ہے۔ میرے سسرال والے بھی پریشان ہو گئے تھے۔ میری ساس بہت بری طرح رو رہی تھی۔ آخر ان کی بیٹی اور پوتے کا سوال تھا، وہ کیوں نہ روتی؟ میں نے بڑی مشکل سے انہیں سنبھالا۔ اب حالات ایسے ہو گئے تھے کہ اس کیس سے مجھے ہاتھ اٹھانا پڑا۔ میں نے فون کر کے ڈی ایس پی صاحب کو سب حالات بتا دیے اور کہا کہ اب میں اس کیس کو ہینڈل نہیں کر سکتا، کیونکہ اگر میں نے کیا تو میں اس لڑکی کو بے گناہ ہی ثابت کروں گا۔ میں اس کے خلاف نہیں بلکہ اس کے ساتھ کھڑا ہو کر اسے بے گناہ ثابت کروں گا، تاکہ میری پتنی اور بچہ سرکشت رہیں۔ میری بات سن کر وہ فوراً بولے، اس لڑکی کو ریمانڈ روم میں ڈالو اور اس کی اچھی طرح مرمت کرو۔ وہ خود تمہاری پتنی بچے کا بھی پتہ بتائے گی اور بے مطلب گناہ بھی قبول کر لے گی۔ لیکن میں بالکل ٹوٹ چکا تھا۔ میرے پاس اب کچھ بھی نہیں بچا تھا۔ رات لمبی ہوتی جا رہی تھی، میرے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑتے جا رہے تھے۔ وہ ایک عورت ذات تھی، اندھیرے میں وہ کیسے زندگی گزارے گی مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ تھک ہار کر میں ایک بار پھر مونیکا کے سامنے پہنچا اور ہاتھ جوڑتے ہوئے بولا، میں ایک پولیس افسر ہو کر تمہارے آگے ہاتھ جوڑ رہا ہوں، میری پتنی اور بچہ کہاں ہیں؟ خدا کے لیے ایسا کچھ مت کرنا جس کے بعد میں کبھی خود سے نظریں نہ ملا سکوں۔ آج تو میری پتنی نے ویسے بھی اس نوکری پر انگلی اٹھا دی ہے، اگر اسے کچھ ہو گیا تو وہ کبھی میرے ساتھ نہیں رہے گی، میں مر جاؤں گا۔ مجھے اپنی پتنی سے بہت محبت ہے اور میرا بچہ اس کے پاس ہے۔ مونیکا مجھے دیکھتے ہوئے بولی، تم بے فکر رہو، تمہاری پتنی اور تمہارا بیٹا دونوں سرکشت ہیں جب تک میں زندہ ہوں۔ انہیں کوئی بھی چھو نہیں سکتا، مگر تمہیں مجھے بے گناہ ثابت کرنا ہی ہوگا۔ اگر تم ایسا کر دو گے تو میں تمہاری ساری مشکلیں آسان کر دوں گی۔ میں اب تمہیں کچھ اور معلومات دینا چاہتی ہوں جس سے تمہیں آسانی ہوگی۔ یہ کہہ کر وہ زمین پر بیٹھ گئی اور مجھے بھی اس کے پاس بیٹھنا پڑا۔ اس نے میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، میں تمہیں صرف ایک چھوٹی سی کہانی سناؤں گی، جس کے بعد تم مجھ پر یقین کرو گے اور پھر اسی حساب سے ثبوت اکٹھا کر کے ڈی ایس پی کے سامنے رکھو گے اور اسے بھی جوش دلاؤ گے کہ وہ اس کیس کے خلاف کھڑا ہو۔ میرا وکیل باقی سب سنبھال لے گا۔ اس عورت کی بات سن کر میں نے سر ہاں ہلایا۔ وہ مجھے دیکھتے ہوئے بولی، میں کمشنر کی دوسری پتنی ہوں۔ ہماری شادی آپسی رضامندی سے ہوئی تھی۔ مجھے پتا ہے ان کی پہلی پتنی جیوت ہے اور اس سے ان کے بچے بھی ہیں، لیکن ان کی شخصیت سے پربھاوت ہو کر میں نے بھی ان سے شادی کر لی تھی۔ پر مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ وہ سب اپنے بیٹے کو ختم کرنے کے لیے کر رہے ہیں۔ انہوں نے پوری جائیداد جذبات میں آ کر اپنے بیٹے کے نام کر دی تھی۔ اسی وجہ سے انہیں کسی بھی حال میں اپنے بیٹے کو مٹانا تھا، اس سے پہلے کہ وہ شادی کر کے اولاد پیدا کرے، کیونکہ اگر اس کی اولاد ہو جاتی اور وہ اپنے بیٹے کو مار بھی دیتے
تب بھی جائیداد ان کے پاس نہیں آتی، کیونکہ پھر باپ کی جائیداد اس کے بچوں کو ملتی ہے۔ اس لیے انہوں نے مجھے مہرہ بنایا۔ میں ایک سوتیلی ماں ہوں اور جوان ہوں تو یہ سب کر سکتی ہوں۔ میرا ان کے بیٹے کا رشتہ کافی اچھا تھا۔ وہ لڑکا واقعی بہت نیک دل تھا۔ اس نے میرے ساتھ کبھی بھی بدتمیزی نہیں کی۔ کہنے کو میں نے اس کی ماں کا حق چھینا تھا، لیکن اس کے باوجود وہ ہمیشہ مجھے عزت سے پیش آتا تھا۔ اس کا کہنا تھا، آپ کا کوئی قصور نہیں، قصور میرے باپ کا ہے۔ وہ سنتولن نہیں رکھ پائے۔ اگر ان میں ادارتا ہوتی تو ماں کے رہتے کبھی آپ سے شادی نہیں کرتے۔ لیکن آپ کا اس میں کوئی دوش نہیں۔ آپ ان کی پتنی ہیں اور ہمارے لیے ایک عزت دار عورت۔ ہم دونوں کا پیار دے کر انہوں نے تمام الزام میرے سر مڑ دیے اور اپنے بیٹے کو قتل کر دیا۔ اس وجہ سے اب وہ مجھے قاتل ٹھہرا کر خود بچنا چاہتا ہے۔ میں اس کی بات اوشواس سے سن رہا تھا۔ یہ حقیقت تھی کہ کمشنر نے اپنی پوری جائیداد جذبات میں آ کر اپنے بیٹے کے نام کر دی تھی۔ یہ سب کو معلوم تھا، لیکن وہ اتنا بڑا کھیل کھیلیں گے اس بارے میں کسی نے سوچا بھی نہیں تھا۔ کیا کوئی باپ جائیداد کی لالچ میں اپنی اولاد کو مار سکتا ہے؟ میں نے کبھی کلپنا بھی نہیں کی تھی۔ میں انایاس بول پڑا، لیکن آپ کو یہ سب کیسے معلوم ہوا؟ اور میری پتنی بچی آپ نے کیسے غائب کی؟ مطلب آپ کون ہیں؟ میری بات سن کر مونیکا کچھ دیر خاموش رہی اور پھر بولی، میرے پتی کو لگتا ہے کہ میں معمولی انسان ہوں، لیکن ایسا نہیں۔ بدقسمتی سے جن لوگوں سے میرا تعلق ہے وہ گنڈے مافیا لوگ ہیں۔ میرا باپ ایک نیتا ہے جو گینگ چلاتا ہے۔ میرا بھائی میرے باپ کا دایاں ہاتھ ہے اور میرا چاچا ان تمام ایجنسیوں کو سنبھالنے والا کارکن ہے۔ جیسے ہی مجھے ان سب باتوں کی بھنک ہوئی، میں نے اپنی فیملی کو آگاہ کر دیا۔ کمشنر نے یہ سب کرنے کے بعد مجھے ایک موقع دیا کہ میں اپنی مرضی سے کوئی ایس پی چن لوں جو میرا کیس سنبھالے، اور میں نے پہلے ہی ساری جانکاری نکال لی تھی۔ سمے سے پہلے تمہاری پتنی سے دوستی کی، اس سے تمہارا سچ اگلوایا اور پھر سے برگلا کر تمہارے خلاف کیا، اور صبح باہر نکلتے ہی میرے چاچا نے اسے اغوا کر لیا۔ وہ میرے گھر پر ہے، لیکن سرکشت ہے، ابھی اپنے بچے کے ساتھ آرام کر رہی ہے، اور یہ سب تمہارے ہاتھ میں ہے۔ تمہاری پتنی بچے میرے گھر آرام سے رہیں گے، کیونکہ انہیں ختم کر کے کہیں بھی پھینکا جا سکتا ہے، اور پھر کوئی انہیں بچا نہیں پائے گا۔ میں نے تمہاری ساری سچائیاں بتا دی ہیں۔ اب تم اپنا فرض نبھاؤ اور مجھے بے گناہ ثابت کرو۔ اگر نہیں کر سکتے تو صاف کہہ دو، صرف ایک اشارہ اور تمہارا پورا خاندان ختم۔ یہ سن کر میں بالکل خاموش ہو گیا۔ کچھ دیر تک کچھ بول ہی نہیں پایا۔ چند لمحوں بعد میں نے اس عورت کو دیکھا اور کہا، لیکن تم ایک وعدہ کرو، میرا یہ راز تم کبھی کسی کو نہیں بتاؤ گی۔ میں ہاتھ جوڑ کر آپ سے معافی مانگتا ہوں۔ میں اپنے کیے پر بے حد شرمندہ ہوں۔ جب میں نے پولیس فورس جوائن کی تھی تو یہ قسم کھائی تھی کہ کبھی کسی انسان کے ساتھ ایسا نہیں ہونے دوں گا جیسا میں نے کیا۔ وہ عورت میرے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی، بے فکر رہو، تمہارا راز تب تک سرکشت رہے گا جب تک تم سچے دل سے میری مدد کرتے رہو گے، لیکن جیسے ہی تم نے نظریں پھیرنے کی کوشش کی، تمہارا راز دنیا کے سامنے آ جائے گا۔ جب تمہاری پتنی مجھے وہ سچائی بتا رہی تھی تو میں نے اس کی ویڈیو بنا لی تھی جو انٹرنیٹ پر پھیل جائے گی۔ اس کی بات سن کر میں نے گہری سانس لی۔ وہ لڑکی مجھے چاروں طرف سے گھیر چکی تھی۔ میں خود کو سنبھالتے ہوئے باہر آ گیا، لیکن سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ اب کیا کروں، کس طرح معاملے کو سنبھالوں۔ اگر میں کمشنر کے خلاف جاتا تو میری وردی چلی جاتی، لیکن اسے سزا ملتی، اور اگر میں یہ قدم نہیں اٹھاتا تو میری پتنی اور بچہ بھی نقصان میں آتے، اور میرا سچ بھی سب کے سامنے آ جاتا۔ اسی وجہ سے مجھے ہر حال میں اپنی نوکری کو داؤں پر لگانا ہی تھا، تبھی میری مشکل آسان ہو سکتی تھی۔ میں نے کارروائی شروع کر دی اور سب سے پہلے کمشنر کے گھر جا کر ساری فوٹیج نکلوائی۔ کمشنر کافی غصے میں تھا اور اشاروں میں مجھے یہ سب کرنے سے روک رہا تھا، لیکن میری پوری ٹیم میرے ساتھ تھی، اور ایک میڈیا کا آدمی بھی موجود تھا تاکہ سب کچھ ریکارڈ ہو سکے۔ اس لیے وہ چاہ کر بھی مجھے منع نہ کر سکتا تھا اور نہ ہی چلا سکتا تھا۔
तमाम फुटेज चेक की गई, लेकिन कहीं भी यह सबूत नहीं मिला कि कमिश्नर ने अपने बेटे की हत्या की है। फिर मैंने पूरे घर की तलाशी शुरू की, हर हथियार देखा। पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी आ चुकी थी, जिसमें साफ लिखा था कि लड़के का कत्ल छुरा से किया गया। घर की हर छोटी बड़ी छुरी को मैंने फिंगरप्रिंट के लिए भेज दिया, लेकिन उसने बहुत सफाई से यह काम किया था। कहते हैं ना कि अगर आप सच्चे मन से किसी काम में लग जाएं, तो कोई न कोई सिरा जरूर मिल ही जाता है। जब मैं लड़के के कमरे में पहुंचा तो मुझे कुछ अजीब सा महसूस हुआ। मैंने पुलिसकर्मियों के साथ मिलकर पूरा कमरा खंगाल डाला, हर दराज, हर अलमारी का कोना खोला, लेकिन कुछ हाथ नहीं लगा। मैं मायूस होकर घर से निकलने ही वाला था कि अचानक मेरी नज़र अलमारी के ऊपरी हिस्से पर पड़ी। मैंने तुरंत स्टूल मंगवाया और ऊपर रखा एक डिब्बा नीचे उतारा। उसे खोलते ही अंदर कई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस और एक छोटी सी चिप मिली जो मेमोरी कार्ड जैसी लग रही थी। मैंने तुरंत उसे कंप्यूटर पर चलाने का आदेश दिया। जैसे ही कार्ड लगाया गया, कमरे में उस लड़के की आवाज गूंज उठी। वीडियो में वो कैमरे के सामने परेशान बैठा हुआ बयान दे रहा था, ठीक वही जो मोनिका ने मुझे बताया था। मेरा बाप मुझे मारना चाहता है। कमिश्नर विजेंद्र ने मेरे लिए पूरा षड्यंत्र रचा है। मैं हर बात से वाकिफ हूँ। उन्होंने जज्बात में आकर अपनी तमाम जायदाद मुझे दे दी थी। मैं उन्हें लौटाना भी चाहता था, लेकिन उन्होंने कुछ कागजात ऐसे बनवा लिए कि मैं चाह कर भी यह जायदाद वापस नहीं कर सकता था। अगर मैं लौटा दूं तो उनका नाम खराब हो जाएगा। इसी वजह से अब वे मुझे रास्ते से हटाना चाहते हैं। मैं अपने पिता से बहुत मोहब्बत करता हूं, लेकिन मोनिका मैडम बिल्कुल बेगुनाह है, क्योंकि मुझे मालूम है कि मेरे मरने के बाद तमाम इल्जाम मेरे पिता उन्हीं के सिर डालने का इरादा रखते हैं। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि मुझे इंसाफ दिलाया जाए, चाहे वे मेरे पिता ही क्यों ना हो। अगर उन्होंने कत्ल किया है तो उन्हें सजा मिलनी चाहिए। यह सब सुनकर मैं गहरी सांस लेकर बैठ गया। मेरे साथ आए हुए मीडिया के आदमी ने सारी वीडियो रिकॉर्ड कर ली। मैंने बेख्तियार शुक्र का सांस लिया। मुझे मालूम था कि मेरी वर्दी अब उतर गई है और मैं कहीं का नहीं रहा, लेकिन मुझे यकीन था कि मैंने जो किया वो ठीक किया, क्योंकि अतीत में जो गलती मुझसे हुई थी मैं अब दोहराना नहीं चाहता था। दरअसल मेरा सबसे गहरा राज मेरी ही जिंदगी से जुड़ा हुआ था। पुलिस में भर्ती होने से पहले मैं बहुत अय्याश किस्म का इंसान था। किसी भी लड़की के साथ कुछ भी कर देता था। उन्हें छेड़ना और परेशान करना मेरा पसंदीदा शौक था। मेरी पत्नी, जो मेरे चाचा की बेटी है, मेरी हर हरकत से वाकिफ थी, लेकिन वो मुझसे बहुत मोहब्बत करती थी, इसलिए सब कुछ सहती रही। फिर एक दिन मैंने तमाम हदें पार करके एक लड़की के साथ ज्यादती कर दी और डर के मारे उसका कत्ल करके लाश फेंक दी। यह राज छिपा रहा, लेकिन मैं इतना डर गया था कि सीधा अपनी पत्नी के पास गया और उसे सब कुछ बता दिया। उसने मुझे छुपा लिया और कभी यह सच बयान नहीं किया कि वह लड़की कौन थी। मैं आज भी अपनी उस गलती पर बेहद शर्मिंदा हूँ। मैं बहुत रोया, तकरीबन 1 साल तक अपने कमरे में ही बंद रहा। ऐसा लगता था जैसे भीतर से मर गया हूँ। 1 साल बाद मेरी पत्नी के सहारे मुझे जिंदगी मिली। मैंने पुलिस फोर्स ज्वाइन की और खुद से शपथ ली कि ऐसा करने वालों को कभी जिंदा नहीं छोड़ूंगा और पुलिस के जरिए उन्हें इंसाफ दिलाऊंगा। मैं मानता हूँ कि मैंने बहुत बड़ा गुनाह किया। न जाने वो किसकी बेटी थी, मुझे कुछ मालूम नहीं, मगर आज जो कुछ मैंने किया उससे मुझे थोड़ी बहुत तसल्ली मिली। जब केस मेरे सामने आया तो कमिश्नर को फांसी की सजा सुनाई गई और मैडम मोनिका को रिहा कर दिया गया। मेरी वर्दी उतर चुकी थी। मेरी पत्नी और बच्चे सही सलामत घर पहुंच गए थे। मेरे पास अब कुछ नहीं बचा था, लेकिन मैडम मोनिका ने मुझे नई नौकरी दिलवा दी। फिर भी मुझे बेहद अफसोस रहा कि मेरी पुलिस की नौकरी चली गई, जिसके जरिए मैं अपने उस गुनाह को धोने की कोशिश कर रहा था। मुझे नहीं मालूम कि भगवान ने मुझे माफ किया या नहीं, लेकिन मेरा दिल कहता है कि वह भगवान मुझे माफ कर देगा। मैं हर प्रार्थना में यही दुआ करता हूँ कि भगवान मुझे माफ कर दे। मैंने बहुत बड़ी गलती की है। न जाने वो किसकी बेटी थी। जब भी वो लम्हा याद आता है तो मेरा पूरा वजूद कांप उठता है, लेकिन अब मैं मुतमईन हूँ। चाहे जो भी हो, मैं इस दुख भरी जिंदगी से आज़ाद हो गया हूँ।
जहां हम सिर्फ और सिर्फ हुक्म के गुलाम बनकर रह जाते हैं। मेरे सभी भाइयों से मेरा संदेश है कि व्यभिचार एक गंभीर पाप है जो मनुष्य के जीवन और परलोक दोनों का नाश कर देता है। ईश्वर के यहाँ देर हो सकती है पर अन्याय नहीं होता, वो पापी को अवश्य दंड देता है। सदैव व्यभिचार से दूर रहें, पवित्रता अपनाएं और सत्य का साथ दें। सत्य का मार्ग ही सफलता का मार्ग है जो मनुष्य को सम्मान, शांति और ईश्वर की कृपा प्रदान करता है। तो दोस्तों, यह थी आज की कहानी। इस कहानी के बारे में आपकी क्या राय थी यह कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आपको कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं अगली नई कहानी के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।